Shut up and sit down. सालकोट में जब भी आता हूँ तो मेरे पास यहाँ पर कुछ करने को नहीं होता, तो मैं हमेशा यहाँ पर ऐसे लगता है जो मैं बोल रहा हूँ, तो मेरे लिए सिर्फ एक ही चीज़ ऐसी होती है जो मैं यहाँ पर करता हूँ, वो ये है कि जितना भी टाइम यहाँ पर स्पेंड करूँ तो उसको मैं प्रोडक्टिवली यूज़ करूँ। तो यहाँ पर इस वक्त जो मेरे पास एक्टिविटी जो मैं करने के लिए वो है कुकिंग, और कुकिंग मेरा शौक भी है। आज मैं दम पुख्त बनाऊँगा। दम पुख्त के लिए मटीरियल मेरे पास मौजूद है, ये देखिए मेरे पास सब्जी भी मौजूद है, मेरे पास ये मौजूद है गोश्त तकरीबन 2.5 किलो करीब। दम पुख्त में जो इंग्रीडियंट डलते हैं वो अब पता है कि रॉ मटीरियल डलता है, मेरे पास यहाँ पर चर्बी और ये सारे चीज़ें मौजूद हैं जो मैं इसमें इस्तेमाल करूँगा। वक्त वक्त मैं बताऊँगा मैं करूँगा इसमें क्या क्या इस्तेमाल कर रहा हूँ, और ये मेरे पास पॉट मौजूद है जिसमें मैं आज ये दम पुख्त करूँगा, और इसके साथ मेरे पास कोयले भी मौजूद हैं। जी हाँ, दम पुख्त इस वक्त तैयार हो रहा है, आग लगी हुई है इसको ऊपर से भी और नीचे से, तकरीबन 2 घंटे इसको लग जाएंगे। लेकिन जहाँ इस वक्त मौजूद, मैं आपको क्विकली इस जगह का दौरा कराना चाहिए, ये हमारा घर है और आप देख सकते हैं बड़ा खूबसूरत ग्रीन एरिया है। हम ऊपर चलते हैं, ये बैठने की जगह है जहाँ हम बैठ के अक्सर एक्टिविटी करते हैं, और जब खसूसन बारिश हो रही होती है तो हम इस जगह को इंजॉय करते हैं, यहाँ पर बैठते हैं, और यहाँ का मौसम बहुत दिलकश होता है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मुख्तलिफ अनवाओ इकसाम के फ्रूट लगे हुए हैं, इसे कहते हैं जापानी फल, और तरह तरह के यहाँ पर आपको लैंडस्केप के पौधे मिलेंगे और फ्रूट के भी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आम का दरख्त है, आम के साथ ये सिट्रस है, इस पर इसे हम क्या कहते हैं, इसे कहते हैं हम इसके ऊपर मिठे, आपने अक्सर नाम सुना होगा, जिसके अंदर क्विनीन होती है, ये उसका पौधा है, आप देख सकते हैं लगा हुआ है। और अभी हमने थोड़ी देर पहले इसको उतारा है। ये भी हमारे पास लीची का दरख्त है, और यहाँ ये हमारे पास जो दरख्त लगा हुआ है इसके ऊपर अंजीर लगती है, ये भी अंजीर का दरख्त है, आप देख सकते हैं यहाँ पर शायद आपको अंजीर नज़र भी आएगी, ये देखिए बहुत अच्छे तरीके से माली ने इसको डेकोरेट किया हुआ है। हमारे पास जब ये जगह थी तो यहाँ पर कुछ भी नहीं था, इसको माली ने बनाया है, और वो मैं बताता गया कि कैसे कैसे बनाना है, और उसने इसको तैयार किया है, और माली हमारा बड़ा एक्सपर्ट है इस मामले में। ये देखें, ये जगह है दरख्तों के बीच में बैठने की, ये जो एरिया है इसमें आपको फ्रूट तरह तरह का मिलेगा, इतने ज़्यादा तो नहीं लगे लेकिन चंद एक जो फ्रूट हमने यहाँ पर लगाए हुए हैं वो सारे आपको यहाँ मिलेंगे। ये चकोतरे का दरख्त है, चकोतरे के साथ ये भी सिट्रस है जिसके ऊपर
پتا نہیں اس کو کون سا سٹرس کہتے ہیں, لیکن ہماری پنجابی زبان میں اس کو میٹھے بولتے ہیں. تو یہ پیچھے جو درخت لگا ہوا ہے آئی گیس یہ پتہ نہیں, دیکھا بھائی جامن کا درخت ہے شاید, میں ایم ناٹ شیور, بٹ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں آپ. اور اس جگہ پر ہم یہاں پر سبزی لگاتے ہیں, ابھی اس وقت سبزی لگی ہوئی نہیں ہے, کچھ دنوں کے بعد ہم اس کے اوپر سبزی لگائیں گے. اس سائڈ پر آپ کو تھوڑی سی سبزی ملے گی, جیسے یہ آپ کو پودے نظر آ رہے ہیں. یہ مین بلڈنگ ہے گھر کی. یہ کتے یہاں پر اس وقت ہمارے سو رہے ہیں, رات کو یہ رکھوالی کرتے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر, یہ پتہ نہیں آپ کو روشنی میں نظر آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا. یہ ہمارا جرمن شیفرڈ سو رہا ہے. اور یہ دیکھیں بہت خوبصورت باغ ہے. یہاں سے ہم آپ کو اگر میں دکھاؤں تو ہم فرنٹ کی طرف جا رہے ہیں. یہاں پر فرنٹ سائڈ پہ کچھ اور چیزیں آپ کو نظر آئیں گی. ایک چھوٹا سا اور باغ ہے, بہت چھوٹا سا. اور یہ دیکھ سکتے ہیں لائٹس آن نہیں ہیں, میں آن کر لیتا ہوں لائٹس. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ, یہ کچن ہے. ابھی اسٹل انڈر کنسٹرکشن ہے, کچھ کام ابھی باقی ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں سامان پڑا ہوا ہے. اور کوئکلی کچن, یہ سٹنگ ایریا ہے. ابھی لائٹس اس کی آف ہیں. یہاں سے ایک بیڈ روم اس سائڈ پر ہے. اور اس بیڈ روم سے نکلیں تو سامنے آپ کو لیفٹ سائڈ پر یہ ایک اور روم ہے. اس کے اندر چونکہ ابھی پوری طریقے سے سیٹ نہیں ہے, اور جم کا سامان بھی پڑا ہوا ہے یہاں کے. اور اس کے بالکل سامنے ایک اور بیڈ روم ہے. یہ تھوڑا سا فنکشنل ہے. یہ ڈائننگ ہال ہے, اور ڈائننگ ہال سے راستہ اس سائڈ پر چلتا ہے ایک اور بیڈ روم کی طرف. اور یہ ایک بیڈ روم ہے, یہ بھی نان فنکشنل ہے. جی ابھی ہم جائیں گے سیڑھیوں کی طرف, اور سیڑھیوں سے ہم ٹاپ فلور پہ جائیں گے. ساتھ ساتھ میں یہ لائٹس آف کرتا ہوں کیونکہ مجھے انرجی کنزرو کرنے کا شوق بھی ہے. ہم اب اوپر والی ٹاپ اسٹوری کی طرف جا رہے ہیں. ٹاپ اسٹوری آپ دیکھ سکتے ہیں, دروازہ ہے یہ, اور اس دروازے کے ساتھ یہ بھی دروازہ ہے. یہ دیکھیے جی, یہ ایک چھوٹا سا کوریڈور ہے, پینٹ ہاؤس چھوٹا سا. اور یہ یہاں کی آپ کہہ سکتے ہیں کہ فائنل سٹوری. اور یہاں سے میں آپ کو بیک یارڈ دکھاتا ہوں. یہ وہ باغ ہے جس کا ابھی تھوڑی دیر پہلے ہم نے جائزہ لیا تھا. اور یہاں پر ہمارا باربیکیو دم پخت سوری وہ تیار ہو رہا ہے. موسم اس وقت سیالکوٹ کا بہت شاندار ہے, دھوپ نہیں ہے اور سارٹ آف گرے. جی ہمارا تقریباً یہ تیار ہو گیا, اس کھولنے کا ٹائم آ گیا. میں نے اس کو کاٹ دیا ہے اس وقت, اور میں اب اس کو کھاتا ہوں. یہاں سے لگ رہا ہے کہ کافی حد تیار ہو گیا ہے. تھوڑا سا اپنا آئل ہے جس میں یہ ابھی پک رہا ہے, لیکن یہ بالکل ریڈی ہے. اس کو ہم ابھی اتار لیں گے تھوڑی دیر تک, اور پھر ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ ڈش میں کیسے لگتا ہے.
Shut up and sit down.